बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 12 फरवरी है और दिन है पीर का। देखिए, जिस इमरान खान को पिछले 2 सालों में पूरी कोशिश के बावजूद माइनस नहीं किया जा सका, जिस इमरान खान के खिलाफ पिछले 9 महीनों में पूरी ताकत का इस्तेमाल हुआ कि किसी तरीके से इमरान खान और तहरीक इंसाफ को इंतखाबी अमल से बाहर कर दिया जाए, किसी तरीके से तहरीक इंसाफ को इंतखाबात से पहले ही कमजोर कर दिया जाए। लेकिन इमरान खान के बर वक्त सरप्राइजेस, इमरान खान के प्लान्स और खास तौर पर अल्लाह ताला की मदद के साथ इमरान खान को ना तो इंतखाबी अमल से बाहर किया जा सका और ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबात से पहले कमजोर किया जा सका। तो आप यकीन रखिए कि अब इंतखाबात जीतने के बाद भी इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस नहीं किया जा सकेगा। इंतखाबात खत्म होने के बाद जोड़ तोड़ होने का सिलसिला जारी है, यानी वो तमाम लोग जो इंतखाबी मुहिम में एक दूसरे को गालियां निकालते थे, एक दूसरे के खिलाफ दिन रात जलसे करते थे, पिछले 48 घंटों के अंदर आपको वो तमाम लोग इकट्ठे बैठे हुए नजर आ रहे होंगे, क्योंकि हुकूमत बनाने के लिए एक दफा फिर सब लोग मिल चुके हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत बनाने से कोई नहीं रोक सकता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें मुकम्मल हो चुकी हैं। पिछले चंद घंटों के अंदर ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान की एक बड़ी सियासी जमात के 8 बड़े जीते हुए रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत लेने जा रहे हैं। इस हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूं। देखिए, एक बात तो सबको पता है कि अवामी मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला है। इस टाइम पाकिस्तान की तमाम तर सियासी जमातों, पूरी पाकिस्तानी कौम और फैसला साजों को भी इस बात का अंदाजा है कि 8 फरवरी वाले दिन पाकिस्तानी कौम ने अपना फैसला सुनाया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खास तौर पर इमरान खान को अवामी मैंडेट दिया। मैं बार बार ये बात करता हूं कि 8 फरवरी को जो 2 करोड़ के करीब वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिले हैं, वो तहरीक इंसाफ को नहीं मिले, वो इमरान खान को मिले। कई हलकों के अंदर लोग अपना उम्मीदवार नहीं जानते थे, लोग उस उम्मीदवार का इंतखाबी निशान नहीं जानते थे, लोग सिर्फ इमरान खान को जानते थे और इमरान खान के नाम पर ही वोट पड़े हैं। देखिए, इस टाइम हर शख्स की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद किया जाए। हर बड़ी सियासी जमात की ख्वाहिश है कि वो तहरीक इंसाफ के साथ सियासी इत्तेहाद करे, क्योंकि जो अवामी मैंडेट इमरान खान को मिल गया है, कहा जाता है कि जुल्फकार भुट्टो के बाद अगर किसी सियासी जमात, अगर किसी सियासतदान को इस तरीके का अवामी मैंडेट मिला है तो उसका नाम इमरान खान है। यानी भुट्टो के खंभों को वोट पड़ा था, इमरान खान के बैंगन, चारपाई, गिटार, जूता, यानी जो जो इंतखाबी निशान, मज़हका खेज इंतखाबी निशान जानबूझकर दिया गया, लोगों ने उसी इंतखाबी निशान के ऊपर ठप्पे लगाकर इमरान खान को जितवाया। इसी वजह से बड़ी बड़ी सियासी जमातें ये चाहती हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद हो। जिस दिन इलेक्शन हुए थे, 8 फरवरी वाले दिन जब नताइज आने का सिलसिला जारी था, उसी दिन रात को शहर इक्तदार में यह खबरें गर्दिश कर रही थी कि आसिफ जरदारी इमरान खान से मुलाकात के लिए अडयाला जेल जाना चाहते हैं। आसिफ जरदारी ने कई ताकतवर लोगों से राबता किया कि मेरी इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए। वो तो एक अलग बात है कि हम सब जानते हैं कि इमरान खान, आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ ये किसी भी करप्ट टोले के साथ नहीं बैठेंगे। वो सिर्फ अवामी मैंडेट पर यकीन रखते हैं, अवामी पावर पर यकीन रखते हैं। लोगों ने उनको मैंडेट दिया भी है। लेकिन अब से कुछ देर पहले एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, एक बहुत बड़ी खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। पहली बात तो यह है कि हाफिज नईमुर रहमान जो जमात इस्लामी कराची के अमीर हैं, जो कराची से सिंध असम्बली की सीट जीत चुके थे, अब आप देखिए ना कि ज़र्फ की बात है, म्यार की बात है कि हाफिज नईमुर रहमान साहब जो कराची में सिंध असम्बली की सीट जीते, अब से कुछ देर पहले उन्होंने वो सीट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि फॉर्म 45 के मुताबिक इस सीट से मैं नहीं जीता, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार जीता। यानी पाकिस्तान की सियासत में आज भी वफादारी कायम है। आज भी पाकिस्तान की सियासत में ऐसे लोग मौजूद हैं
جو انصاف کے اوپر فیصلے کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ میں خیرات کی سیٹ نہیں لینا چاہتا، جو شخص جیتا ہے فارم 45 کے مطابق اسی کو جیت ملنی چاہیے۔ دوسری طرف پنجاب میں تقریباً 66 ایسے سیٹیں ہیں، 66 ایسی سیٹیں ہیں جہاں پر فارم 45 میں تحریک انصاف جیتی اور نتائج تبدیل کر کے فارم 47 میں پاکستان تحریک انصاف کو ہروا کر نون لیگ کو جتوا دیا گیا، یعنی یاسمین راشد صاحبہ فارم 45 میں جیتی، ریحانہ امتیاز ڈار صاحبہ فارم 45 میں جیتی، سلمان اکرم راجہ صاحب جیتے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کم از کم 60 سے 70 سیٹیں فارم 45 کے مطابق جیت چکی تھی، لیکن ان کو ہروا دیا گیا۔ اسی طریقے سے کراچی میں بھی ہوا، باقی سندھ کے علاقوں میں بھی یہی ہوا کہ فارم 45 نے پاکستان تحریک انصاف کو جتوایا، لیکن اگلے دن یا تو ایم کیو ایم جیت گئی یا پیپلز پارٹی جیت گئی یا نون لیگ جیت گئی۔ لیکن جماعت اسلامی کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ وہ ہمیشہ تاریخ کی درست سمت میں کھڑے ہوتے ہیں، خاص طور پر جماعت اسلامی کے کچھ ایسے لوگ ہیں جو ہمیشہ رائٹ سائڈ پر کھڑے ہوتے ہیں۔ اب سے کچھ دیر پہلے بیرسٹر گور خان کی عمران خان سے ملاقات ہوئی، اس کے بعد بیرسٹر گور خان نے ایک پریس کانفرنس کی ہے۔ اس پریس کانفرنس میں بیرسٹر گور خان سے یہ سوال بھی پوچھا گیا کہ کیا آپ جماعت اسلامی کے ساتھ کوئی اتحاد کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ جماعت اسلامی بھی سیٹیں جیتی ہیں نا، خیبر پختونخوا سے بھی ان کی 2 سیٹیں ہیں، نیشنل اسمبلی کی بھی ان کی سیٹیں ہیں، پھر سندھ اسمبلی سے بھی انہوں نے سیٹیں نکالی ہیں، تو اس ٹائم وہ بھی ایک پولیٹیکل پاور تو ہے ہی، ویسے بھی ایک بڑی سیاسی و مذہبی جماعت ہے، ایک اچھا خاصا ووٹ بینک ہے ان کا، ایک اچھا خاصا اثر رسوخ ہے اور نیٹ اینڈ کلین لوگ ہیں۔ آپ جماعت اسلامی کے کسی بندے کے اوپر کوئی کبھی اعتراض نہیں اٹھا سکتے، ہمیشہ وہ انہوں نے صاف ستھری سیاست کی ہے، نہ انہوں نے پاور پالیٹکس کی ہے، یعنی کبھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر، طاقتور اداروں کے ساتھ مل کر انہوں نے سیاست نہیں کی، نیک سیاست کی ہے۔ اسی وجہ سے پچھلے چند گھنٹوں سے یہ خبریں گردش کر رہی تھی کہ جماعت اسلامی، مجلس وحدت المسلمین کا نام تو پہلے سے گردش کر رہا ہے، لیکن کچھ ایسی سیاسی جماعتیں ہیں جن کے ساتھ اب پاکستان تحریک انصاف کا باقاعدہ رابطہ شروع ہو چکا ہے، باقاعدہ سیاسی اتحاد کے لیے معاملات شروع ہو چکے ہیں۔ اسی وجہ سے تو پاکستان تحریک انصاف اتنی کانفیڈنٹ ہے کہ جناب ہم حکومت بنا لیں گے، خیبر پختونخوا میں تو حکومت بنا ہی رہے ہیں، پنجاب اور وفاق میں بھی ہم حکومت بنا لیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف اسی وجہ سے اتنی کانفیڈنٹ ہے کیونکہ بڑی سیاسی جماعتیں تحریک انصاف کے ساتھ رابطے میں آ چکی ہیں۔ اچھا، آپ سے کچھ دیر پہلے جو شہر اقتدار کے کچھ باخبر صحافی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ 8 کے قریب ایسے بڑے لیڈرز ہیں جو سیاسی جماعتوں کے ہیں، جیتے ہیں الیکشن، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رابطے میں آ چکے ہیں۔ دیکھیے، یہ عوامی مینڈیٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ بے شک آپ اس کو یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ آپ کے ووٹوں کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ یعنی اس ٹائم نون لیگ کے اندر کئی لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں عوامی مینڈیٹ کا احترام کرنا چاہیے، اگر آج ہم نے عوامی مینڈیٹ کا احترام نہ کیا تو ہماری سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی۔ جو کچھ 2024 کے انتخابات میں نون لیگ کے ساتھ ہوا، آئندہ انتخابات میں اس سے زیادہ برا ہوگا اگر آج ہم نے عوامی مینڈیٹ کا احترام نہ کیا۔ اسی وجہ سے کچھ نون لیگ کے، کچھ پیپلز پارٹی کے، کچھ جماعت اسلامی کے، یعنی بڑی سیاسی جماعتوں کے کچھ رہنما ایسے ہیں جو پچھلے 48 گھنٹوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رابطے میں آ چکے ہیں۔ ایک تو وہ لوگ ہیں نا جن کو تحریک انصاف سے توڑا جا رہا ہے، یعنی جن کو پیسے دیے جا رہے ہیں، جس طریقے سے وسیم قادر جیسے لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پر الیکشن لڑے، تحریک انصاف نے ان کو جتوایا، عمران خان کا نام استعمال کر کے وہ جیتے، اور اب 3 دن کے اندر جو ہے انہوں نے نون لیگ کے اندر یا دیگر سیاسی جماعتوں میں شمولیت اختیار کرنا شروع کر دی۔ لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ جناب عوامی مینڈیٹ عمران خان کو ملا، لہٰذا اس عوامی مینڈیٹ کا احترام کیا جائے، یہی پاکستان کی سیاست، یہی جمہوریت کے لیے ضروری ہے۔ لیکن نواز شریف، آصف زرداری تو اس ٹائم ہر صورت میں اقتدار میں آنا چاہتے ہیں، ان کی تو پوری کوشش یہ ہے کہ جو مرضی ہو، جس طریقے سے عوامی مینڈیٹ کا گلا گھونٹا جائے، ہم نے ہر صورت میں اقتدار لینا ہے، ہم نے ہر صورت میں حکومت کرنی ہے، اگر ہم حکومت نہیں کریں گے تو پاکستان میں رہیں گے کیسے؟ اسی لیے حکومت لینے کے لیے، حکومت بنانے کے لیے اس ٹائم عوامی مینڈیٹ کو روندا جا رہا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف بھی پسے پردہ بہت کچھ کر رہی ہے۔ میرے پاس کچھ ایسے لوگوں کے نام بھی ہیں جو تحریک انصاف سے پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر رابطے میں آ چکے ہیں، تحریک انصاف کے ساتھ مل کر چلنا چاہتے ہیں، تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ میں نام اس وجہ سے ڈسکلوز نہیں کروں گا کیونکہ اگر نام لے لیا جائے تو پھر وہ راتوں رات اٹھائے جائیں گے، کل آپ ان کی پریس کانفرنسز دیکھ رہے ہوں گے۔
اس वजह से बेहतर यह है कि नाम अभी मंजर आम पर ना लाया जाए, क्योंकि खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनके नाम डिस्क्लोज नहीं किए पब्लिकली। कुछ सहाफ़ियों को बताया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें पूरी हो चुकी हैं, तहरीक इंसाफ के सरप्राइज का ऐलान कीजिए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब तो 72 घंटे मुकम्मल होने वाले हैं, कुछ ही देर बाद ऐन मुमकिन है कि कुछ ही घंटों बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐलान कर दे कि वो अपने तमाम तर उम्मीदवारान किस सियासी जमात में भेज रही है। ऐन मुमकिन है कि वो जमात भी जमात इस्लामी हो, क्योंकि इस टाइम जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ की बैकडोर राबतों, बैकडोर मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हो चुका है। इसी वजह से जमात इस्लामी कराची के अमीर जनाब नईमुर रहमान साहब ने अपनी सीट छोड़ी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में। उन्होंने कहा मैं नहीं जीता, मेरा मुखालिफ उम्मीदवार जीता। ये ज़र्फ की बात है। पाकिस्तान की सियासत में ऐसी वज़ादारी हमें नहीं मिलती। आप देखिए ना, 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बन चुके हैं, चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने की ख्वाहिश है, 50 साल से सियासत कर रहे हैं। एक कैंसर की मरीजा जो पिछले 9-10 महीनों से जेल में है, उस कैंसर की बुजुर्ग खातून के हाथों इबरतनाक शिकस्त हुई नवाज शरीफ साहब को। लेकिन ढिठाई देखिए, आप बेशर्मी देखिए, आप चेक कीजिए इनकी रौनत के वो आज भी कहते हैं कि जनाब हम जीत गए हैं। बेशक फॉर्म 45 में यास्मीन राशिद साहिबा जीत गई, बेशक तमाम तर वोट उनको पड़े, वो 50,000 की लीड से आगे चल रही थी, लेकिन नवाज शरीफ साहब बजिद हैं कि नहीं उनको जीतना है, उनको कौमी असम्बली में पूछना है, क्योंकि वज़ादारी खत्म हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इंतखाबात के बाद के बहुत प्लान्स और सरप्राइजेस पड़े हुए हैं। मैंने जो शुरू में बात कही थी वो बस याद रखिएगा कि जिस इमरान खान को पिछले 2 सालों में पूरी कोशिश, पूरी ताकत इस्तेमाल करने के बावजूद माइनस नहीं किया जा सका, तो हुजूर वाला यकीन रखिए उस इमरान खान को अब भी माइनस नहीं किया जा सकेगा। उस इमरान खान को अब भी सिस्टम से बाहर नहीं किया जा सकेगा। मैं तो पिछले 3 दिन से बार बार ये बात कर रहा हूं कि इमरान खान के बगैर अब ये सिस्टम नहीं चल सकता। जो अवामी मैंडेट इमरान खान को मिल गया है, जिस तरीके से लोगों ने अपने वोट के जरिए अपने गुस्से का इजहार किया, इस पूरे निजाम के खिलाफ एक नफरत का इजहार किया, जो कुछ इस पूरे निजाम ने पिछले 2 सालों में तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ किया, लोगों ने अपने वोट के जरिए आपको बताया कि वो ठीक था या गलत था। अब ये सिस्टम इमरान खान के बगैर नहीं चल सकता। जिस तरीके से जुल्फकार अली भुट्टो के बारे में कहा जाता था कि भुट्टो साहब के बगैर अब सिस्टम नहीं चल सका, या तो आप भुट्टो साहब को कॉर्नर करें या भुट्टो साहब को सिस्टम का हिस्सा बनाएं। उस टाइम मीडिया नहीं था, सोशल मीडिया नहीं था। इस टाइम के हालात मुख्तलिफ हैं। इमरान खान को सिस्टम का हिस्सा बनाए बगैर सिस्टम नहीं चल सकता। इसी वजह से कई बड़ी सियासी जमातों के बड़े लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं और तहरीक इंसाफ के साथ आइंदा सियासत करना चाहते हैं, क्योंकि इस टाइम हर सियासतदान को पता है कि उसका सियासी मुस्तकबिल तहरीक इंसाफ के साथ है। जो तहरीक इंसाफ को छोड़कर जाएगा टका टोकरी हो जाएगा। अल्लाह ताला आपका, आपके अहल खाना का हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज।